माशाल्लाह जी, बहुत खूबसूरत गांव है जहाँ पे हम जा रहे हैं अरवी के पत्तों के लिए। उसकी हमने लाइव कटिंग करेंगे और मैन्युफैक्चरिंग करेंगे उसकी। तो गांव को देखें जी, बहुत खूबसूरत गांव है। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, उम्मीद है अल्लाह के फ़ज़ल से आप सब खैरियत से होंगे। वीवर्स, आपसे मैंने एक वादा किया हुआ था कि अरबी के पत्ते जो है, अरवी के जिसे कहते हैं, उसके पत्तों के लिए मैं दोबारा जाऊंगा जब भी, तो वो बाग में आपको लेकर जाऊंगा। तो आज मैं वो बाग के अंदर आ गया हूँ, तो आपको रास्ते में व्यू भी दिखाता आया हूँ। तो ये अभी आपको कैमरामैन दिखाएगा कि ये इस साइड पे अरवी के पत्ते लगे हुए हैं। ये बहुत बड़ा खेत है, अरवी के पत्ते, मकई और काफ़ी सारी चीज़ें लगी हुई हैं। तो अभी हम अरवी के पत्ते जो हैं उसको तोड़ेंगे, तोड़ने के बाद फिर उसको इधर ही कोशिश करेंगे आपके सामने बनाएं। तो चलें देखते हैं कि कहाँ तक हमारा काम पहुँचता है, तो आपको बताते हैं जी। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। देखें जी, कितने ज़बरदस्त किस्म के अरवी के पत्ते हैं। तो मैंने ये एप्रन पहन ली है, इसलिए पहना है कि ये पहले भी 2-3 मरतबा में ऐसे आया था, नए कपड़े पहने हुए थे, तो इसका जो पानी का दाग है जी, वो कभी भी नहीं जाता। बिल्कुल पक्का दाग है। 2-3 सूट मेरे ज़ाया हो गए, तो इस वजह से मैं थोड़े से एहतियात कर रहा हूँ। एप्रन में घर से लेकर आया हूँ। तो इसकी अब कटाई करते हैं जी। ये ऐसे पीछे से इसको, ये देखिए जी, ये बिल्कुल हमने इस तरह काट लिया और बिल्कुल लवे पत्ते हैं ये, माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त। अब इसको हम जमा करते जाते हैं जी, एक एक करके काटते जाते हैं। ये देखें जी, माशाल्लाह कितने लवे पत्ते हैं। ये देखें, इसकी कटाई कर दी हमने। बहुत ही ज़बरदस्त पत्ते हैं जी, ना कोई कीड़ा लगा हुआ इस पत्ते को। देखें जी कैमरामैन, ये दिखाएं कितना ज़बरदस्त पत्ता है, कोई कीड़ा नहीं लगा हुआ और व्यू बहुत प्यारा है जी। ये आपको हम ये आपको इस बाग की सैर कराने के लिए लाएं जी। बहुत ही खूबसूरत जगह है जी। उम्मीद है आप भी इंजॉय कर रहे होंगे हमारी तरह। मैं तो जब भी आता हूँ यहाँ पे इंजॉय करता हूँ जी। तो वीवर्स, अल्हम्दुलिल्लाह जी, ये देखें, ये पत्ते बड़े ज़बरदस्त किस्म के मुझे पत्ते मिल गए। ये देखें, बिल्कुल लवे पत्ते हैं, छोटे छोटे पत्ते। इसकी अरवी के जो हैं पत्ते रोल बड़े ज़बरदस्त। ये देखें जी, ये इधर इसके अलावा ये पत्ते हैं जी, माशाल्लाह। ये इसको देखें जी, बहुत ही साफ़ सुथरे पत्ते हमें मिल गए जी। ये देखें जी, अब ये पत्तों के लिए जी मैंने पानी इसमें देचकी में भरना है। तो इसमें ये पत्ते सारे अच्छे तरीके से धोने के बाद फिर हमने एक मसाला बनाना है बेसन के साथ। वो आपको मैं बताता हूँ कि इसमें क्या क्या चीज़ें डालनी है जी। तो ये देखें, पानी बड़ा ज़बरदस्त और ठंडा यख पानी है जी। पानी मैंने पिया था और मीठा पानी है। अब देखें जी, एक एक पत्ता हम इसको अच्छे तरीके से इसकी वॉशिंग करेंगे, बस और तो कुछ भी नहीं। ये सिर्फ इसके ऊपर जो हल्की सी डस्ट होती है उसको हमने क्लियर कर दें। ये देखें, बिल्कुल साफ़ हो जाता है डस्ट इसकी, बिल्कुल। हम इसको अच्छे तरीके से साफ़ करेंगे। तो बस ये कि बाकी तो पत्ते साफ़ ही होते हैं, क्योंकि आजकल बारिशों का, सावन का महीना है। तो ये बारिशों में इसकी तकरीबन रोज़ ही हर दूसरे दिन बाद इसकी वॉशिंग हो रही होती है, अल्लाह मियाँ कर रहे होते हैं। तो फिर भी हम तसल्ली के लिए, अपनी दिल की तसल्ली के लिए इसको अच्छे तरीके से वॉश कर रहे हैं। बहुत ज़बरदस्त इसकी अपना वॉशिंग हो रही है। देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रहमान रहीम जी। अब प्रॉपर अपनी रेसिपी की तरफ चलते हैं जी, कैसे हमने इसको बनाना है। तो ये देखें, अब ये हम आउटडोर बैठे हैं, तो अभी मेरे पास चीज़ें कम हैं, तो अभी हम देसी तरीके से काम शुरू कर रहे हैं। आपको मैं बताता हूँ जी, तकरीबन इसको मैं अंदाज़े से
1 किलो बेसन लेता हूँ। ये 1 किलो के करीब बेसन हो गया जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब इसको हम ग्राइंड करते हैं जी। ये जो है लहसुन, इसको हमने छील के, ये इसका वज़न बनता है जी 400 ग्राम। ये प्याज, इसको भी हमने साफ़ करके, तकरीबन ये 6 से 7 मीडियम साइज़ के प्याज हैं, इसका वज़न बनता है 600 ग्राम। और ये हरी मिर्चें, इसका वज़न बनता है 250 ग्राम। तो इसका हमने पेस्ट बनाना है अरबी के पत्तों के लिए। तो अब सबसे पहले हम प्याज डालते हैं। इसको थोड़ा सा पानी डालते हैं। उसके बाद इसको हम ग्राइंड कर लेते हैं। बिस्मिल्लाह। प्याज ग्राइंड हो गया जी। अब इसके अंदर ये थूम भी इसके अंदर डाल देंगे, इसको भी ग्राइंड करते हैं। इसी के पानी में हम इसको थूम को भी ग्राइंड कर देते हैं। फिर इसके बाद हरी मिर्चें भी इसके अंदर डालेंगे। अपना प्याज और लहसुन जो है उसको ग्राइंड करने के बाद हरी मिर्चें भी इसके अंदर डालते हैं जी। ये लहसुन, इसके बाद हरी मिर्चें और प्याज, ये तीनों का पेस्ट मैंने बना लिया। इसके अंदर घर में मैंने ये हरी मिर्च, लहसुन और प्याज का पेस्ट बनाया है। ये कैमरामैन देखें जी, आपको दिखा रहा है। ये तीनों चीज़ों का पेस्ट बना के, और मैंने आपको क्वांटिटी भी बताई है उस क्वांटिटी के मुताबिक। तो अब इसको हम इसके अंदर डालेंगे। सारा जो टेस्ट बनता है जो इसी इन चीज़ों के साथ बनता है। तो इसको हम ये इसके अंदर अजवाइन डालूँगा जी, तकरीबन 2 टेबल स्पून के करीब, बल्कि थोड़ा सा और। ये हाजमे के लिए भी बहुत अच्छी है और इसका टेस्ट भी बहुत। 3 टेबल स्पून इसका डाला है जी। कुटी लाल मिर्च 1, 2, 3, 4, 5 टीस्पून। उसके बाद इसके अंदर जी ये गरम मसाला पाउडर, ये भी बहुत ज़रूरी इसमें डालना होता है जी। ये इसको हम 1, 2, 3, 4, ये 5 टीस्पून गरम मसाला का डालेंगे। नमक जाएगा जी 1, 2, 3, 4, 4.5 टीस्पून इसका नमक का जाएगा। हल्दी पाउडर 1 टीस्पून, 2 टीस्पून हल्दी पाउडर। इसको अब हम अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। ये पानी से लेंगे जी। इसकी अब अच्छे तरीके से मिक्सिंग करेंगे। ये अनारदाने का पाउडर जो है ना जी, बिल्कुल मैंने इसको बारीक किया हुआ है। ये थोड़ा सा ये जाएगा जी। ये भी ज़बरदस्त टेस्ट बनाता है इसका। अब इसको अच्छे तरीके से हमने मिक्स करना है और थोड़ा सा पतला करना है। देखें जी, पेस्ट ये इस शक्ल में अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखें, थिकनेस इसकी चेक कर लें। ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए, ज़्यादा पतला होगा फिर ये इसकी जो है बाइंडिंग नहीं होगी, जुड़ेगा नहीं, और ये फिर जो है ना ये एक दूसरे से बाहर से निकल जाएगा। तो इसको हम, थिकनेस ऐसी है कि ये चिपक जाएगा। ये देखें जी, इसको हमने ज़्यादा करके लगाना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसको हमने अच्छे तरीके से इसको बेसन को लगाना है। इसका टेस्ट ही तब बनेगा जी, आपने इसको
اب یہ جی ایک میں نے پتے کو لگا دیا, اب اس کا الٹا پتا دوسری سائڈ پہ لگاؤں گا. اب اس کی جو ہے اچھے طریقے سے لگانا ہے, تقریباً 5 سے 6 پتے جو ہے نا کر کے تو ہم اس کا ایک بہترین سا رول بنائیں گے. یہ دیکھیں جی تقریباً 5 سے 6 پتے میں نے لگا کے اب اس کا میں ایک بہترین سا رول بناؤں گا. یہ دیکھیں اس کو اب ایک سائڈ سے میں نے فولڈ کیا, اب ادھر بھی ہم نے اس کو مسالہ لگانا, سارا اچھے طریقے سے اس کو مسالہ لگانا ہے. سارا ٹیسٹ جو ہے اسی کا ہی ہوتا ہے, یہ جو مسالہ ہم لگا رہے ہیں. اور دوسری طرف دیکھیں جی اس پانی کو میں نے وہ چولہا بنا کے ہم نے جو ہے یہ اپنا بلاکوں کا ایک چولہا بنایا ہے. تو آؤٹ ڈور تو ایسے ہی چولہے بنیں گے, تو اس پہ ہم نے آگ لگا کے تو اب وہ پانی رکھتی ہے سٹیم کے لیے. تو اب یہ ہمارے یہ رول تیار ہوں تو پھر ہم اس کو سٹیم کے لیے رکھتے ہیں. اب یہ دیکھیں جی, یہ اب بسم اللہ الرحمن الرحیم, یہ دیکھیں یہ رول تیار ہو گئے جی. اس کو ہم دھاگے کے ساتھ اس کو کہ کھلے نہ, یہ جب سٹیم ہو جائے گا پھر اس کے دھاگے کی ضرورت نہیں, ہم دھاگے کو اتار دیں گے. یہ دیکھیں یہ رول ہم نے بنایا ہے فرائی کرنے کے لیے. اس سے چھوٹا رول جو بنائیں گے نا وہ سالن کے لیے بنائیں گے. یہ دیکھ لیں جی, یہ ہم نے یہ چھوٹا رول بنا, یہ بڑا رول فرائی کرنے کے لیے. یہ ایک رول ہمارا تیار ہو گیا. یہ دوسرے رول کی تیاری کرتے ہیں جی. اب یہ دوسرا رول ہے جی, یہ ہم سالن کے لیے بنائیں گے. یہ اس کی موٹائی جو ہے کم رکھیں گے. یہ اس کو بھی اچھے طریقے سے بیسن لگا رہے ہیں. یہ دیکھیں اندر باہر سے ہم نے اچھے طریقے سے, یہ دیکھیں سب جگہ سے یہ لگ گیا. اب اس کو ہم رول بنائیں گے جی. یہ دیکھیں یہ تھوڑا سا ادھر سے پھٹ گیا یہ پتہ, ہم اس کو مسالہ لگا دیتے ہیں. یہ دیکھیں یہ تھوڑا سا اس کا سائز پتلا بنا ہے. یہ ہم سالن کے بنائیں گے. پانی بوائل ہو گیا, سٹیمر میں نے اس کے اندر رکھا ہوا ہے. اب دیکھیں اس کو ہم دونوں رولوں کو رکھ دیتے ہیں اور اس کو اب ڈھکن لگا کے چھوڑ دیتے ہیں, اور اس کو تقریباً آدھا گھنٹہ ٹائم دیں گے. آدھے گھنٹے کے اندر یہ اپنا سٹیم ہو جائے گا. ماشاءاللہ زبردست سی شام ہو گئی ہے, تو ہمارا کام بھی تقریباً نزدیک, تھوڑے سے پتے رہ گئے ہیں. تو میرا ہے 1 یا 2 رول 2-3 رول میں نے اس کے اندر ڈال دیے دیچکی کے اندر, وہ سٹیم ہو رہے ہیں. تو ماشاءاللہ دیکھیں مغرب کا ٹائم ہے, گاؤں کا ماحول ہے, بڑا زبردست ماحول ہے. تو جس وقت ہم آئے تھے اس وقت بھی آپ کو ہم نے بہترین ویو دکھائے ہیں. تو ابھی اس وقت شام ڈل رہی ہے, تو ابھی آپ کو پتہ ہے ویو ختم ہو جائیں گے, لیکن پھر بھی یہ دیکھیں گاؤں کی شام تو بڑی زبردست شام ہے. تو پھر یہ ہے کہ ہم اس کو بنا کے تو پھر دیکھتے ہیں یا سالن بناتے ہیں. سالن بنا کے بتائیں گے کل, کیونکہ ابھی تو رات کو مشکل ہی ہے اندھیرے میں. تو کل انشاءاللہ آپ کو پھر شام کو یا دن کو کسی وقت بھی یہ گھر میں ہم اس کا ولاگ بنائیں گے. ولاگ بنا کے تو آپ کو فائنل ٹچ کی بتائیں گے. ٹھیک ہے جی. یہ اب رات کا ٹائم ہے جی, ادھر ہی ہم لوگ سٹیم ہو گئے ہیں. یہ رول جتنی بھی اروی کے پتے اب ادھر جس گاؤں میں ہم لوگ آئے ہیں ان کے اسرار پہ ہم ادھر ہی فرائی کر رہے ہیں. تو سالن والا ولاگ بعد میں بنائیں گے, لیکن یہ کہ فرائی والا کام جو ہے نا ابھی ان کے سامنے کر رہے ہیں. ان کو بھی کھلاتے ہیں. تو ان کو ہم نے ریسیپی بتائی ہے کہ کیسے کیسے بنانی ہے. انہوں نے پوری ریسیپی دیکھی ہے, تو اب ان کو فرائی کر کے کھلاتے ہیں. تو پھر ان کا ویو بھی لیتے ہیں جی کہ ان کو کیسی لگی ہماری ریسیپی. تو ٹائم اس وقت تقریباً رات کے 7:30-8 بج رہے ہیں. تو باہر ہم کھیت میں بیٹھے ہوئے ہیں. الحمدللہ جی دیکھیں ہم نے ادھر ہی
گاؤں میں جہاں پہ ہم نے پتے توڑے تھے ادھر ہی ہم اس کو فرائی کر رہے ہیں، سلائس کی طرح کاٹا ہے۔ باقی یہ دیکھیں الحمدللہ زبردست قسم کا اس کا کلر اور زبردست فرائی ہو گئے ہیں یہ۔ ابھی اس کو ہم رومالی روٹی کے ساتھ کھائیں گے جی۔ اور یہ جن کے ہم مہمان ہیں ان کو بھی ہم پہلے چکھاتے ہیں، وہ ذرا ٹیسٹ کرتے ہیں۔ چیک کریں جی۔ مسالے کا بھی بتائیں مجھے کہ مسالے، اور آپ میرے خیال پہلی مرتبہ کھا رہے ہیں؟ پہلی بار ہی کھا رہے ہیں، بالکل مسالہ بھی ٹھیک ٹھاک ہے اور اس کی لذیذ بھی ہے، لذت بچ۔ اور آپ کے گاؤں میں یہ پتے لگتے ہیں، آپ کو پتہ نہیں یہ کیسے بنتی ہے؟ ہم نے کبھی ایسا نہیں بنایا ہے، ہاں یہ پہلی بار ہم یہ دیکھ رہے ہیں، تو بڑا مزہ آ رہا ہے، بہت یہ ٹیسٹ ہے۔ الحمدللہ ہم آئندہ خود کوشش کریں گے۔ ظاہر آپ پتے پہلے ضائع کرتے تھے، اب تو آپ کے پاس اپنی کھیتی ہے، آپ کے پاس اپنے باغ ہیں، آپ اس کو ضائع نہ کریں، آپ خود بنائیں۔ بڑی زبردست ریسیپی ہے انشاءاللہ۔ جی۔ آپ کو کیسی لگی ہے جی؟ بہت مزے کے، بہت مزے کے ہیں، بڑا ٹیسٹی ہے، مزے کے ہیں۔ مسالہ پہلے بھی کبھی کھائے ہیں برابر آپ نے؟ نہیں، اس سے پہلے نہیں کھائے، کبھی بھی نہیں کھائے ہیں؟ کبھی بھی نہیں کھائے۔ اب انشاءاللہ آپ بنائیں گے، گھر والوں نے بھی آپ کے سب نے دیکھ لی ہے یہ کیسے بنے، تو آپ انشاءاللہ ضرور بنائیں گے۔ آپ نے ضرور بتانا ہے مجھے کہ کیسی بنی۔ کھا تو لیا آپ نے میرے ہاتھ کا کہ کیسے میں نے بنایا، ٹھیک ہے نا؟ تو چلیں اب اس کو ہم کھاتے ہیں۔ تو بس ویورز، اگر آپ کو یہ ریسیپی اچھی لگی ہے تو آپ نے کمنٹس باکس میں بھی ضرور بتانا ہے ہمیں۔ تو یہ ہمارا جو یہ ولیج کا ماحول ہے اس کے بارے میں ہمیں بتانا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اس طرح کی اچھی لگتی ہیں تو میں اس طرح کی ویڈیو ادھر آ کے ریگولر بنایا کروں گا، اور آپ کو یعنی کہ دکھاؤں گا کہ جو بھی یہاں پہ کوئی تازہ سبزی وغیرہ لگی ہوگی یا کوئی چیز لا کے، ادھر پانی بھی بڑا زبردست پانی ہے اس کے قریب، تو اس پانی کے قریب ہم بیٹھ کے ویڈیو بنائیں گے۔ تو اگر میری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگتی ہے تو آپ نے سبسکرائب کرنا ہے میرے چینل کو، لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے۔ تو ملتے ہیں اگلی بہترین سی ریسیپی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔